अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों और दोस्तों, आज की कहानी का नाम है दांतों की परी। कुछ किस्से ऐसे होते हैं जो इतने पुराने और असरदार होते हैं कि भले ही किसी को इसका इल्म ना हो कि वो कब हुए थे या फिर ऐसा कभी हुआ भी था कि नहीं, लेकिन फिर भी पुश्त दर पुश्त असल किस्सों के तौर पर जाने जाते हैं जो कि पूरी दुनिया में मशहूर हैं। ऐसा ही एक बेअसर किस्सा है। हम सब दांतों की परी के बारे में जानते हैं। जब कभी बच्चे का पहला दांत टूटता है तो परी आ जाती है, वो भी रात में जब बच्चा सो रहा होता है। कभी सोचा है कि ये परी जो पूरी दुनिया में बच्चों के साफ टूटे हुए दांत लेकर जाती है, इसके मुतल्लिक मालूमात कैसे हुई? दांत वाली परी की ये दास्तान, ये किस्सा उस वक्त का है जब अर्श पर एक भी तारा नहीं था। पूरे आसमान में सिर्फ सूरज और चांद ही थे। और ये दास्तान शुरू होती है परियों के मुल्क से, जिनके मुतल्लिक हमें ये लगता है कि उनकी ज़िंदगी तिलिस्मी होती है और उन्हें कुछ भी सीखने की ज़रूरत नहीं है। पर क्या आपको इल्म है कि ये हकीकत नहीं है? परियों को भी तिलिस्म की तालीम हासिल करने के लिए स्कूल जाना होता है और ये हमेशा आसान नहीं होता। हेल्डा एक परी का नाम था जो हर काम में माहिर थी। आसमान को अपने में परियों का एक ग्रेजुएशन दिन होता है जब उन्हें उस बिना पर काम सौंपे जाते हैं जिसमें वो बहुत माहिर होती हैं। उस दिन हेल्डा जल्दी उठ गई, एक खूबसूरत और रोमांचक सुबह का इस्तकबाल करते हुए। वो बहुत बेचैन हो रही थी क्योंकि आज के दिन ही उसे जहां में जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी। ग्रेजुएशन हॉल पहुंचने के लिए बेताब थी। वो तैयार हुई और उस अजीम आसमान में उड़कर निकल गई और उसे उड़ना बहुत पसंद था। उसका बस चलता तो वो पूरी दुनिया भर में उड़ती रहती और कभी न रुकती। वो अपने चेहरे पर ठंडी हवा को महसूस करती और साथ ही हवा में अपने पर फड़फड़ा रही थी। पर अचानक उसने एक चीख सुनी जो कि एक चिड़िया की थी। हेल्डा एक हकीम परी के पास गई। रोज उसे चिड़िया के पास लेकर आई। हकीम परी को कुछ बूंदों की ज़रूरत थी दवाई बनाने के लिए। हेल्डा जल्दी से उसके लिए सूरज से कुछ औस की बूंदें ले आई ताकि वो चिड़िया जल्दी से सेहतयाब हो सके। इसे जल्दी से ले लो और कुछ ही देर में तुम बेहतर महसूस करोगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हेल्डा का शुक्रिया अदा करो जो तुम्हें यहाँ लेकर आई। यकीनन तुम बहुत नेक हो हेल्डा। अरे मैं तो भूल ही गई कि मुझे अपने ग्रेजुएशन के लिए लेट हो रहा है। हेल्डा सचमुच बहुत लेट हो गई थी। जब तक वो वहाँ पहुँची सभी काम सौंप दिए गए थे, सभी परियों के काम तय कर दिए गए थे। फिर मैं क्या करूँगी? हम तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ ज़रूर ढूंढ लेंगे हेल्डा। मैं सिर्फ एक ही काम में माहिर हूँ, वो है चीज़ों की चमक और दमक देना और उनको किसी और चीज़ में तब्दील करना। और इतना ही, मैं मिट्टी को सोने में तब्दील कर दूँ? क्या मैं ऐसा करूँ? नहीं, हमें मिट्टी की ज़रूरत है दरख्त, जंगल और फूलों को बढ़ने के लिए। क्या हमें सब कुछ चमकदार बना दूं? नहीं, ज़्यादा चमक आँखों के लिए अच्छी नहीं होती और वैसे भी रंगों की खूबसूरती बर्बाद हो जाएगी अगर हर चीज़ में बस चमक धमक हो। हेल्डा मेरी बच्ची, थोड़ा सब्र करो, सांस लो। तुम एक फुलझड़ी हो, तुम्हारे लिए कोई ना कोई काम निकल ही आएगा। तो तुम्हारे लिए रखा गया है, वो आखिर तुम ही को मिलेगा। मेरा यकीन करो। मुझे माफ़ करना, मैं बहुत ही ज़्यादा बेसब्री हो रही हूँ। आप ठीक कह रही हैं, मुझे पूरा भरोसा रखना चाहिए। ऐसा हुआ कि हेल्डा के पास करने के लिए कुछ था ही नहीं। देखा जाए तो अब वो आज़ाद थी, जब चाहे जितना चाहे उड़ सकती थी, कहीं भी जा सकती थी। पर मज़ा तब ही आता है जब उसका कोई मकसद हो। हेल्डा को ये देखकर बहुत रंज हो रहा था कि बाकी सब परियां काम पर लग गई हैं और हेल्डा के पास कुछ नहीं था करने को। उसने इरादा किया कि वो पूरी दुनिया में सैर करेगी और कुछ ना कुछ ढूंढेगी।
کرنے کے لیے۔ ایک دن جب وہ آسمان پر اڑ رہی تھی، اس نے ایک چیخ سنی، امی دیکھو کیا ہوا، کیا ہوا میری پیاری بچی، میرا دانت ٹوٹ گیا۔ اوہ میری پیاری بیٹی، یہاں بیٹھو۔ دانت ٹوٹنے کا مطلب ہے کہ تم بڑی ہو رہی ہو، پر میں کتنی عجیب لگ رہی ہوں اور مجھے اپنے دانت بہت پسند ہیں۔ تم ویسی ہی دکھ رہی ہو جیسا تمہیں دکھنا چاہیے بیٹا۔ بچے بڑے ہوتے ہیں تو سب کے دودھ کے دانت گر جاتے ہیں اور بہت جلد پرانے دانت کی جگہ نئے دانت آ جاتے ہیں، اس میں کوئی بڑی بات نہیں۔ سچ میں، اور تمہارے نئے دانت بھی مضبوط ہوں گے۔ اس طرح قدرت تم سے کہنا چاہتی ہے کہ تم اب بڑی ہو رہی ہو، اس میں ڈرنے والی کوئی بات نہیں۔ ایک کام کرو، تم اپنے ٹوٹے دانت کو اپنے تکیے کے نیچے رکھ دو، اس طرح تمہیں اپنے خواب آئیں گے جیسے تم ایک بہادر اور طاقتور لڑکی بن گئی ہو۔ کیا تم یہ کر پاؤ گی؟ ٹھیک ہے، میں ایسا ہی کروں گی۔ تو لڑکی نے ٹوٹے ہوئے دانت کو اپنے سرہانے رکھ دیا اور سو گئی۔ ہیلڈا یہ سب کافی دیر سے دیکھ رہی تھی۔ اسے یہ بہت پسند آیا کہ دانتوں کا ٹوٹ کر گرنا قدرت کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ بچے بڑے اور طاقتور ہو رہے ہیں۔ پر ایک بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ ایک مرتبہ جب دانت ٹوٹ کر گر جاتے ہیں تو پھر ان کا کیا ہوتا ہے۔ اور اچانک اس کے دماغ میں ایک تجویز آئی، کیا ہوا کہ اگر میں ان دانتوں کے بدلے دوں، واہ، اس سے آسمان اور بھی خوبصورت لگنے لگے گا۔ لیکن میں اس دانت کو نہیں لے سکتی، اس پر میرا کوئی حق نہیں۔ اسی وقت ہیلڈا نے باغ میں ایک پتے کو دیکھا۔ ہیلڈا اس پتے کے پاس اڑ کر گئی اور واپس اس لڑکی کے پاس اڑ کر گئی، اس کے کمرے میں۔ میں تمہارے ٹوٹے دانت کو لے لیتی ہوں اور بدلے میں تمہیں یہ دے دیتی ہوں تحفے کے طور پر۔ اور پھر ہیلڈا نے اس دانت کے ساتھ ایک کمال کا کارنامہ کیا، اسے ایک تارے میں تبدیل کر دیا اور آسمان میں دور پھینک دیا، اور وہ تارا کتنا خوبصورت لگ رہا تھا۔ ہیلڈا کو ایک اور ترکیب سوجی، کیا ہوا کہ میں دنیا بھر کے بچوں کو ان کے دانتوں کے بدلے خزانہ دے دوں اور انہیں آسمان میں چمکتے تارے میں تبدیل کر دوں، تو مجھے پوری دنیا میں اڑنے کا موقع ملے گا، مجھے آسمان کو چمکانے کا موقع ملے گا اور میرے پاس کرنے کے لیے خود کا کام بھی ہوگا۔ اور اس طرح اس کا نام رکھا گیا دانتوں کی پری ہیلڈا۔ خوبصورت پری دنیا بھر میں گھومتی رہی اور ٹوٹے ہوئے دانتوں کو اکٹھا کرتے ہوئے اور بدلے میں انہیں خزانہ دیتی ہے اور ان دانتوں کو تاروں میں بدل دیتی ہے، اور وہ اتنے سالوں سے کرتی آ رہی ہے، اس لیے اس کا نام دانتوں کی پری رکھا گیا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر آپ کچھ کرنے کی ٹھان لیں تو آپ اسے کرنے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ اور ہاں، اپنے دانتوں کو دن میں 2 مرتبہ برش کرنا مت بھولے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔